हाय गाइस, साजिद हसन आपसे मुखातिब है हमारे नए डिजिटल प्लेटफॉर्म से, जहां पे हम आपको अब रेगुलरली इंशाल्लाह सियासत से रिलेटेड तमाम न्यूज़ पहुंचाते रहेंगे। तो पहले जिक्र करते हैं इस वीडियो में आज जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ कल, उसका इलामिया जारी किया गया जिस पे सबकी नज़रें थी। कल शाम तक जब हमने आखिरी मरतबा आपसे मुलाकात की थी तो उस वक़्त तक कभी इलामिया नहीं आया था, और कामरान खान साहब हमारे सीनियर जर्नलिस्ट जिन्होंने एक पहाड़ खड़ा कर दिया था कि अब तो ईरान ने हमला कर दिया, अब तो इलेक्शन होना ही नहीं चाहिए, उनको तो पता नहीं वॉशरूम ज़ोर से आ जाए तो वो फ़ौरन ट्वीट कर देते हैं वॉशरूम ज़ोर से आ गया लिहाजा अब इलेक्शन को मुलतवी किया जाए। और कौमी सलामती कौंसल के इजलास को लेके भी उनका यही कहना था कि जब इसका इलामिया आएगा तो 8 फरवरी के इंतखाबात मुलतवी होने के काफ़ी हद तक खदशात हैं, लेकिन वो दूर हो चुके हैं। पाक फ़ौज की तमाम फ़ौज के सरबराहान इसमें शामिल थे और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ इसकी सदारत कर रहे थे। कौमी सलामती के इलामिये में बताया गया कि ईरान ने जो गलती की उस पर वो माफ़ी मांग चुके हैं, इस वजह से अब इस मामले को सुलह रहमी और सुलह दोस्ती से ख़त्म किया जाए। और अब उम्मीद है कि ईरान सबक हासिल कर चुका है कि अगर वो पाक सरजमीन की तरफ से मैली आंख से देखेगा तो उसे 2 गुना नहीं 4 गुना ज़ोरदार जवाब मिलेगा जो कि पाक फ़ौज ने दिया, जिस पे हम पाक फ़ौज के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। उसके अलावा इस्लामिया में बताया गया कि 8 फरवरी के इंतखाबात का पहले जिक्र नहीं था, तफसीली इलामिया में जिक्र आया कि तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस और निगरान हुकूमत की 100% जो इस वक्त कोशिश है, काविश है, वो ये है कि 8 फरवरी के इंतखाबात को साफ और शफाफ बनाया जाए और पुरअमन तरीके से ये इंतखाब होने चाहिए। तो यहाँ से साबित हुआ कि 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं। अब आ जाए अगर इलेक्शन की जानिब, तो मियाँ साहब के लिए किसी भी तरफ से अच्छी खबरें नहीं आ रही, नून लीग किसी भी पार्टी के लिए नहीं आ रही। पीटीआई दिन ब दिन ज़्यादा जोर पकड़ती जा रही है, ज़्यादा पॉपुलर पहले से होती जा रही है। अब अकरारुल हसन ने NA-71 में खुद गए, उन्होंने खुद वहाँ पे रिपोर्टिंग की, खुद सर्वे किया, उन्होंने 4-5 मुख्तलिफ जगह पे NA-71 जहाँ पे रेहाना डार साहिबा इलेक्शन लड़ रही हैं ख्वाजा आसफ के मुकाबले में, तो इकरारुल हसन ने वो प्रोग्राम रिकॉर्ड कर लिया, अब वो नशर भी हो जाएगा जल्द। लेकिन उनका ये कहना है कि 80% से ज़ायद वोट पीटीआई के हैं और जो पीटीआई को मिलने वाले हैं इस मरतबा ख्वाजा आसफ का वहाँ से जीतने का कोई इम्कान नहीं। और ख्वाजा आसफ पहला नून लीग का वो फ़र्द है जिसने तकरीबन अपनी शिकस्त कबूल कर ली है कि भाई वाक़या में ही बहुत ज़्यादा मकबूलियत की हद को पहुँच चुकी है पीटीआई, लेकिन हम मैनेज कर लेंगे। ख्वाजा साहब आप मैनेज नहीं कर सकेंगे। आज भी दिन को एक वीडियो सोशल मीडिया की जीनत बनी रही है, 51 सेकंड की वो वीडियो है जिसमें ख्वाजा आसिफ मास्क पहन के किसी बेकरी में जाते हैं, वहाँ पे बर्फ़ी खाते हुए किसी शख्स से कहते हैं कि मैं आपके हल्के में इंतखाबात लड़ रहा हूँ और आपने वोट मुझे देना है, और आपका कोई भी जायज़ या नाजायज़ काम होगा वो आप मुझे बताइएगा तो मैं वो कर दूंगा, लेकिन वोट आपके हमारे होने चाहिए। और आगे से उस शख्स ने मुंह तोड़ जवाब दिया कि नाजायज़ काम अल्हम्दुलिल्लाह हमने कभी नहीं किया और ना कभी नाजायज़ काम की वजह से किसी को वोट देंगे। तो ये इनका वतीरा रहा है पिछले 75 साल से। जिस तरह मरियम नवाज़ कल के जलसे में बोल रही थी ना, मुझे लिख के ला दो कि आपको क्या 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 चाहिए, मैं वो चीज़ें आपके कदमों में बिछा दूंगी। तो ये सिर्फ इनका ट्रैप बिछाना होता है। जिस वक्त ये वोट ले लेते हैं उसके बाद ये अवाम को पहचानते भी नहीं, उनकी तरफ आना भी पसंद नहीं करते, तब ये इक़्तिदार के मज़े लूटते हैं, और जब वोट लेने होते हैं तब ये अवाम के जायज़ व नाजायज़ सारे काम करने के लिए राज़ी होते हैं। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा से एक वीडियो, वो भी तकरीबन 22 से 23 सेकंड की वीडियो है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम फे मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी के एक कैंडिडेट औरतों में 5-5 हज़ार रुपये तकसीम कर रहे हैं। ऐसे रिज़्क से मौत अच्छी, लानत है ऐसे रिज़्क पे। लेकिन इसका कसूरवार मैं उन बूढ़ी खवातीन और अपनी माओं को करार नहीं दे रहा जो 5-5 हज़ार ले रहे हैं, मैं उनको दे रहा हूँ जो 5-5 हज़ार दे रहे हैं। इन्होंने जानबूझ के आज तक हमें गुर्बत की लकीर से नीचे रखा
اور اسی غربت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے صرف 5,000 میں یہ ہمارا ضمیر خرید کے، ہماری زندگی خرید کے، ہمارے بچوں کا مستقبل خرید کے دوبارہ سے وانوں میں پہنچتے ہیں، اور اس 5,000 کا یہ 5 لاکھ بناتے ہیں، اور میرے ملک کو جس نہج پہ انہوں نے پہنچا دیا ہے اس کا سارا کرتا درتا یہی ہے۔ اور میاں صاحب کی بات کی جائے تو میاں صاحب کو اب مختلف ذرائع ابلاغ سے خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ میاں صاحب منتخب کرنا بہت مشکل ہو رہا ہے آپ کے لیے، یعنی کہ منتخب تو وہ نہیں نہ ہوں گے، ان کے لیے ٹرینڈ چل رہا ہے منتخب وزیر اعظم کا، تو ان کو بتایا گیا ہے کہ منتخب کرنا بہت مشکل ہونے والا ہے، کیونکہ لیڈ کا مارجن بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اتنے مارجن کو مینیج کرنا مشکل ہوگا۔ 8 فروری کو کوئی بھی انہونی ہو سکتی ہے، اسی وجہ سے شاید میاں صاحب نے اب اپنے تمام جلسوں میں جانے سے بھی انکار کر دیا ہے، کیونکہ پہلی بات تو وہاں پہ لوگ ہی نہیں ہوتے۔ اب خدا کا شکر ہے کہ 75 سال بعد اس قوم کا ضمیر جاگ اٹھا ہے، ہمارے اندر کے ضمیر نے ہمیں ملامت کرنا شروع کیا ہے۔ اب ہم ایک بریانی کی پلیٹ کے لیے ووٹ نہیں دے رہے، ایک 5,000 روپے کے لیے ووٹ نہیں دے رہے۔ تو میاں صاحب کے جلسے اب کافی، جس جلسے میں حافظ آباد انہوں نے شرکت کی، کافی چھوٹا سا جلسہ تھا، اور اس میں بھی سننے میں آیا کہ منتخب وزیر اعظم کے نعرے لگ رہے تھے، اور میاں صاحب چھوٹی سی تقریر کر کے نکل لیے، اور مریم نواز بڑکے چڑکے مار رہی ہیں، لیکن خیر اس کی سنتا کون ہے۔ لیکن ایک دو جو موٹی موٹی چیزیں میں نے ان کی تقریر میں پڑھی وہ یہ تھی کہ شیر میدان چھوڑ کے بھاگتا نہیں ہے، مقابلہ کرتا ہے۔ تو آپ کسی بھی اول سے اول درجے کے بھی پٹواری سے ذرا جا کے پوچھیں ہاں کہ میدان چھوڑ کے کون بھاگا تھا اور میدان میں رہ کے مقابلہ کون کر رہا ہے۔ تو پی ٹی آئی کی کمپین یہ کرنے نہیں دے رہے، لیکن خود مریم سب سے زیادہ پی ٹی آئی کی کمپین کر رہی ہے۔ اس کے بعد مریم نے بولا کہ کبھی میاں صاحب نے ٹانگ پہ پلسٹر لگایا، تو اس چیز سے دوبارہ وہ لوگوں کو یاد کرا رہے ہیں کہ وزیر آباد میں عمران خان کی ٹانگ پہ گولیاں لگی تھی، اور لوگوں کا وہی جوش ولولہ دوبارہ سے کھڑا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بولا کہ میاں صاحب کبھی ویل چیئر پہ بیٹھے تو پھر لوگوں کو ویل چیئر یاد آتی ہے کہ ویل چیئر پہ بٹھا کے کس طرح بار بار عدالتوں کے چکر لگوائے گئے، اور اسی ویل چیئر سے اٹھا کے 9 مئی کو گرفتار کیا گیا، جس کی وجہ سے اتنا بڑا سانحہ پیش آیا۔ اور عمران خان کو کہا جاتا تھا کہ آپ ادھر آ کے بائیو میٹرک کرائیں، لیکن جب میاں صاحب پاکستان آئے تو مشینیں چل کے ایئرپورٹ کی جانب چلی گئی۔ تو یہ جو بھی باتیں مریم کر رہی ہیں وہ میرے لحاظ سے ساری کی ساری باتیں ہی پی ٹی آئی کی کمپین ہو رہی ہے۔ اور اس وقت جب میں آپ سے بات مخاطب ہوں تو رات 8 بجے کا ٹائم ہے، اور پی ٹی آئی کا ورچوئل جلسہ شروع ہو چکا ہے، اور اس ویڈیو بنانے سے 1 منٹ پہلے میں موبائل یوز کر رہا تھا اور نیٹ چلنا بند ہو گیا ہے۔ تو ان کا خوف واضح نظر آ رہا ہے۔ انتخابات انہوں نے اپنی طرف سے مضحکہ خیز دیے تھے، لیکن ان نشانات کو لے کر بھی پی ٹی آئی نے، پہلے تو ایک بلہ تھا نا اس پہ 3-4 نغمے بنتے، الیکشن گزر جاتا، لیکن اب ہر نشان پہ علیحدہ سے نغمہ بن رہا ہے، ہر نشان کے لیے علیحدہ سے کمپین ہو رہی ہے، اور ایسی کمپین ہو رہی ہے کہ منتخب کرنے والے بھی سر چکرا کے بیٹھ گئے ہیں کہ ہم نے 75 سال کی ساری بک کھول کے سب کچھ کر لیا، لیکن اس مرتبہ لگتا ہے کہ شعور کا جن بوتل سے باہر آ چکا ہے، اور اسے قید کرنا مشکل ہونے والا ہے۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ قومی سلامتی کے اعلامیے میں آ چکا ہے کہ الیکشن ہونے والا ہے، اور انشاءاللہ ہوگا۔ عوام کس طرح سے نکلتی ہے اور کیا ٹرن آؤٹ ہوتا ہے۔ اگر ٹرن آؤٹ زیادہ ہوا تو خامد میر کی بات پی ٹی آئی کو ہرانا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہونے والا ہے۔ اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، جلد ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حامی و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔